Woman Work by dancer Maya Angelou. माया एंजेलो कहती है, मुझे घर के काम करने पड़ते हैं जो मोनोटोनियस हैं यानी बोर हैं, एंड मोनोक्रोम और एक जैसे हैं. कोई मर्द मसीहा मुझे इन कामों से छुटकारा नहीं दिलवा सकता. हाँ, फितरत, चांद की चांदनी, धूप, बारिश, बादल, ये चीज़ें मुझे सुकून प्रोवाइड कर सकती हैं. देयर इज़ अ टॉपिक अगेन, क्रिटिकल एप्रिसिएशन. इस टॉपिक के नीचे राउंड अबाउट 15 क्वेश्चंस हैं जो यूनिवर्सिटीज़ ने बार बार रेज़ किए हैं. PU, GCU, इस्लामिया यूनिवर्सिटी, सरगोदा यूनिवर्सिटी, गुजरात. क्वेश्चंस देखिए. डिस्कस द डल एंड ड्रैब लाइफ ऑफ अ वर्किंग वुमन. काम करने वाली औरत की डल एंड ड्रैब, वो मनहूस लाइफ जो है, मनहूस डल एंड ड्रैब तारीख लाइफ जो है वो डिस्कस करें. 2015 PU AJK. हाउ डज द ड्रीम ऑफ एन आइडियल लाइफ. किस तरह से, हाउ डज किस तरह, शी ड्रीम वो ख्वाब देखती है, ऑफ एन आइडियल लाइफ एक आइडियल लाइफ के, एक आइडियल लाइफ के, मिसाली जिंदगी के. 2016. What kind of disgusting picture, disgusting, किस तरह की काबिल नफरत तस्वीर पेश की गई है, ऑफ वेमेंस लाइफ, औरत की ज़िंदगी की, माया एंजेलो के ज़रिए. हैज़ ड्रॉन इन हर पोएम, जो माया एंजेलो ने अपनी पोएम में तस्वीर कशी की, ड्रा की. माया एंजेलो ने औरत की जो काबिल नफरत तस्वीर पेश की है, बयान कीजिए. वेमेन वर्क, एक्सप्लेन करें. 2015 PU UOS IUB. और राइट अ करेक्टर स्केच ऑफ द वेमेन डिपिक्टेड इन द पोएम. पोएम के अंदर जो करेक्टर स्केच दिया गया है औरत की ज़िंदगी का, जो करेक्टर बयान किया गया है वो बताइए. इज़ एन आइडियलाइजेशन ऑफ सम सॉर्ट नेसेसरी. क्या एक मिसाली दुनिया, आइडियलाइजेशन, क्या एक मिसाली ज़िंदगी, ऑफ सम सॉर्ट नेसेसरी, किसी तरह से ज़रूरी होती है, फॉर आवर सर्वाइवल, हमारी ज़िंदगी गुजारने के लिए, एज सेन ह्यूमन बीइंग्स, एक अक्लमंद इंसान होने के नाते. 2013. हर इंसान अपनी ज़िंदगी में एक आइडियल बनाता है. मैं आइडियल बनाऊंगा कि मुझे पूरी दुनिया का बड़ा स्कॉलर होना चाहिए. कोई शख्स आइडियल बनाता है कि मेरा मरी में एक घर होना चाहिए. तो हर शख्स का अपना अपना आइडियल है. तो क्या ये आइडियल जो हम बनाते हैं ये ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी होता है? इस पोएम में पोएटिस क्या आइडियल बनाती है कि वो फितरत के साथ ज़िंदगी जिए. व्हाट आर द मेन आइडियाज़ प्रेजेंटेड इन द पोएम. इस पोएम में कौन कौन से बड़े आइडियाज़ पेश किए गए. 2011. The poem Women's Work is our dreams of an ideal life. ये आइडियल लाइफ का ड्रीम है, एक मिसाली ज़िंदगी का ड्रीम है कि फितरत की मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स, एलिमेंट्स के साथ ज़िंदगी गुजारे औरत. 2012. Why does the women call upon the elements of nature. यहाँ women फितरत की अनासर को क्यों बुलाती है, टू कम टू हर हेल्प, कि वो आएँ उसकी मदद करें. 2016. What are the domestic chores. कौन से chores
کام کون سے کام کرنے پڑتے ہیں. دا ویمن عورت کو ہیز ٹو ڈو کرنے پڑتے ہیں. اب کور کا مطلب اسٹوڈنٹ کو نہیں آتا تھا ایگزام میں. 2015 میں کویشچن آیا یہ 2 یونیورسٹیز میں, تو بچے کویشچن ہی چھوڑ کر آ گئے. اسی لیے میں نے آنسر کے اندر ایسی ویکیبلری یوز کی ہے جو کویشچنز کی ویکیبلری ہے, جس طرح کے کویشچن ریز کیے جاتے ہیں تاکہ بچوں کو وہ ویکیبلری آتی ہو. از نیچر اے سورس آف ریلیف, کیا فطرت ہمیں سکون مہیا کر سکتا ہے. 2014. برنگ آؤٹ دا ہڈن کوالٹیز آف دا پوئم, پوئم کی چھپی ہوئی کوالٹیز بیان کیجیے. ویمن ورک بائی مایا اینجلو 2013. Attempt a critical evolution of Maya Angelou's women work. women work کا تنقیدی جائزہ لیجیے. Evolution estimate اندازہ. This is your host lecturer M.K. Bhutta. My WhatsApp is 033346555305 for complete audios and notes of 3rd year and 4th year BA. ان تمام کویشچنز کا سنگل آنسر ہے. انچ ٹرو ہے, اور یہی آنسر آپ کا ریفرنس کنٹیکسٹ اینڈ ایکسپلینیشن ہے. اگر اس پوئم میں سے کوئی سٹینزا آئے گا تو آپ یہی آنسر لکھ دیں گے. اور ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو ایک ہی پوئم میں سے سٹینزا بھی آئے اور کویشچن بھی آئے. آنسر. مایا ٹیلز us in the poem, مایا اس پوئم میں ہمیں بتاتی ہے about her monotonous, اپنے بور اینڈ مونوکروم اور ایک جیسے اسکیول شیڈیول کے بارے میں, آف ہاؤس ہولڈ ورک, گھر کے کاموں کا, لائک اے بلائنڈ آکس, ایسے جیسے وہ کوئی اندھا بیل ہو, روزانہ ایک جیسے کام کیے جاؤ. ایز اے ویسٹرن یا امریکن ویمن, امریکن ویمن کے طور پر یا مغربی عورت کے طور پر. اینڈ لیٹر آن لانگس, اور بعد میں یہ عورت کیا کرتی ہے, یہ خواہش کرتی ہے, فار اسٹرائکنگ نیچرل آبجیکٹس, زبردست فطرتی چیزوں کی خواہش کرتی ہے. وچ کین سیو ہر, اور یہ فطرتی چیزیں جیسا کہ دھوپ, چاند کی چاندنی, بارش, بادل, ہوا, یہ سارے کیا کرتی ہیں, کین سیو ہر, یہ بچا سکتے ہیں اسے, فرام دا ڈل اینڈ ڈریب روٹین آف لائف, زندگی کی منحوس روٹین سے. شی ہیز ٹو ڈو مینی ڈومیسٹک کورس, اسے بہت سارے گھریلو کام کرنے پڑتے ہیں, وہ کام پوئم میں بتائے گئے ہیں. شی لکس آفٹر ہر چلڈرن, اسے اپنے بچوں کی دیکھ بھال کرنی پڑتی ہے. ریپیئرز دا کلاتھس, کپڑوں کو مرمت کرنا پڑتا ہے. کلینز فلور, فرش صاف کرنے پڑتے ہیں. اینڈ گوز ٹو دا مارکیٹ ٹو بائی فوڈ, مارکیٹ سے جا کر خوراک خریدنی پڑتی ہے. شی روسٹس چکن فار ہر